रिपोर्ट्स आप लोग जानते हैं, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। तो आज की जो मेरी वीडियो है वो उन ख़वातीन के लिए है कि जिनकी फ़र्स्ट प्रेगनेंसी है या जिनकी पिछली प्रेगनेंसी में नॉर्मल डिलीवरी हुई है। मैं आपको यहाँ पे एक फैक्ट बताना चाहती हूँ, वो ये है कि हमारी जो पाकिस्तान में सी सेक्शन का रेट है वो 52% यानी 52% हो गया। यानी 100 में से 52 लोग जो बच्चा पैदा करते हैं वो सी सेक्शन से कर रहे हैं और बाकी जो 48% हैं वो नॉर्मल डिलीवरी से पैदा करें, जो कि बहुत ज़्यादा अलार्मिंग सिचुएशन है। तो आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि इसमें क्या वजूहात हैं जो कि इतनी ज़्यादा सी सेक्शन की रेशो ज़्यादा होती जा रही है, जबकि यही रेशो आप यूरोप में देखें तो नॉट मोर देन 20%, वो उनकी सी सेक्शन की रेशो 20% से ज़्यादा नहीं है। तो सबसे पहली जो कुछ चीज़ें हैं जिनको हम देखेंगे, उनमें सबसे पहली चीज़ जो है कि अगर आपकी फ़र्स्ट ये प्रेगनेंसी है तो सबसे पहले चॉइस ऑफ गायनोकोलॉजिस्ट इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट। जब भी आप किसी गायनोकोलॉजिस्ट के पास जाएँ तो उनका ट्रैक रिकॉर्ड देख लें, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली हमारी सोसाइटी में बहुत सारी गायनोकोलॉजिस्ट ही नॉर्मल डिलीवरी को सेफ़ मेथड नहीं समझती हैं और उसमें क्योंकि ज़्यादा आपको पेन लेनी पड़ती है नॉर्मल डिलीवर करवाने के लिए बेबी, तो वो उसमें इतना पेन नहीं लिया जाता, मरीज़ को प्रॉपर ट्रायल नहीं दिया जाता, जिसकी वजह से क्या होता है कि नॉर्मल डिलीवरी की रेशो कम हो रही है और सी सेक्शन की रेशो ज़्यादा हो रही है। तो ये भी एक चीज़ इंपॉर्टेंट है। मैं खुद गायनोकोलॉजिस्ट हूँ, लिहाजा मैं इस फोरम पे बैठ के आपको क्लियर कट ये बता देना चाहती हूँ कि चॉइस ऑफ गायनोकोलॉजिस्ट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। सेकेंड चीज़ इज़ प्रॉपर एंटीनेटल केयर। वंस आपने एक गायनोकोलॉजिस्ट चूज़ कर ली तो आपने उनको प्रॉपर 9 मंथ अपना एंटीनेटल चेकअप करवाना है और ये बहुत ज़रूरी है। इसमें हर चेकअप के अंदर ये इंश्योर किया जाता है कि प्रेगनेंसी में सब कुछ नॉर्मल है, कोई ऐसी चीज़ बच्चे के अंदर या माँ के अंदर ऐसी चीज़ तो नहीं आ रही जो कि रिस्क की तरफ लेके जा रही है, और उसको किस तरह से बजाय इसके कि वो कॉम्प्लिकेशन हो जाए उसको पहले ही कैसे रोका जा सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल ब्लड प्रेशर का ज़्यादा होना, शुगर का ज़्यादा होना, इन सारी चीज़ों को मेक श्योर किया जाता है। तीसरी चीज़ जो सबसे बड़ी वजह है वो ये है कि नॉर्मल डिलीवरी के चांस उस वक्त कम हो जाते हैं अगर आपका वेट ज़्यादा गेन होता है प्रेगनेंसी में। नॉर्मली 7 to 13, 7 से लेके 13 किलो के दरमियान अगर आपका वेट गेन होता है तो ये नॉर्मल वेट गेन है, और जो ही आपका वेट गेन इससे ज़्यादा हो जाता है और स्पेशली 15 kg से ज़्यादा आप गेन करते हैं तो आपकी नॉर्मल डिलीवरी के चांस कम होना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि ओबेसिटी के साथ लेबर डिसफंक्शनल हो जाता है, जिसकी वजह से नॉर्मल डिलीवरी के चांस ऑटोमेटिकली रिड्यूस हो जाते हैं। और तीसरी चीज़, इसके अलावा इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपने सेडेंटरी लाइफस्टाइल को अवॉइड करना है। प्रेगनेंसी कोई बीमारी नहीं है, ये एक नॉर्मल चीज़ है, सिवाय कुछ कंडीशन में जिसमें आपको डॉक्टर कहने कि आपने बेड रेस्ट लेना है। इसके अलावा तमाम ख़वातीन से मेरी रिक्वेस्ट है, खुदारा अपनी रूटीन के काम करें। अपनी जो डेली आप वॉक कर रहे हैं, इवनिंग वॉक या मॉर्निंग वॉक, अगर वो आपका शेड्यूल है तो आप उसको ज़रूर कंटिन्यू करें। इसके अलावा अपने लाइफस्टाइल में सेडेशन ना लेके आएँ, सेडेंटरी लाइफस्टाइल को अवॉइड करें और कोशिश करें कि आप जो है वो जो एक्सरसाइज आप रूटीन में कर रहे हैं वो नहीं तो कम से कम वॉक को अपनी रूटीन का, अगर आप नहीं भी कर रहे तो वॉक को अपनी रूटीन का प्रेगनेंसी के बाद हिस्सा बना लें, ताकि आपका वेट गेन प्रॉपर हो। और जब आप बहुत ज़्यादा सिटिंग पोजीशन में होते हैं या बहुत ज़्यादा सेडेंटरी लाइफस्टाइल में होते हैं तो आपकी बोन्स और लिगामेंट भी रिलैक्स हो जाते हैं, उनमें ब्लड फ्लो नहीं जाता, जिसकी वजह से क्या होता है कि उनके अंदर एक टेंशन क्रिएट हो जाती है। जब आप किसी भी जगह पे वॉक कर रहे हैं या कोई एक्सरसाइज कर रहे हैं तो उनकी बॉडी में इलास्टिसिटी आती है, ब्लड फ्लो टुवर्ड्स पेल्विस इंक्रीज होता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि हीलिंग होना शुरू होती है। इसके अलावा इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपने एक चीज़ का एक ट्रेंड फैशन बन गया हुआ है कि जब भी जैसे ही कोई हमारे मेडिकल की लैंग्वेज में 40 वीक्स तक हम कहते हैं कि टाइम पूरा हो गया। अक्सर क्या होता है कि 38 वीक्स या 37 वीक्स पर ही पहली दफ़ा प्रेगनेंसी में पेशेंट को इंड्यूस कर दिया जाता है, आर्टिफिशियल पेन्स लगा दी जाती हैं, जिसका नतीजा क्या होता है कि मरीज़ की या तो दर्दें लगती ही नहीं है और उसकी ऑपरेशन करना पड़ जाता है, और या क्या होता है कि बहुत ज़्यादा दर्दें लग जाती हैं, जिससे क्या होता है कि बच्चे की दिल की धड़कन ख़राब हो जाती है और ऑपरेशन करना पड़ जाता है। इसके लिए हमें क्या करना है कि कम से कम 39 वीक्स तक नेचुरल लेबर का इंतज़ार करें, बल्कि 40 वीक्स तक नेचुरल लेबर का इंतज़ार करें।
اگر آپ کو نیچرل لیبر نہیں آتی تو پھر آپ انڈکشن کے بعد پھر تو ظاہر ہے ایک ہی آپشن ہے کہ انڈکشن آف لیبر کی طرف آپ جائیں گے کہ آرٹیفیشیل پینس لگوائیں گے، لیکن کوشش کریں کہ آپ نیچرل لیبر کا انتظار کریں۔ نیچرل لیبر جو ہوتی ہے اس میں نارمل ڈلیوری کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں، جو ہم پینس آرٹیفیشیل لگواتے ہیں اس میں سیزیرین سیکشن کے چانس زیادہ ہوتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو ایک بہت ہی اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ یوز آف ایپیڈیورل۔ ہمارے سوسائٹی کے اندر پین لیس ڈلیوری کے بارے میں اتنے زیادہ متس پائے جاتے ہیں کہ اس سے کمر میں درد ہوتا ہے، اس سے یہ ہوتا ہے، اس سے وہ ہوتا ہے۔ ایک پلیز میری بات آج جان لیجیے گا کہ پین سے جو نجات ہے نا وہ ہر زیرو کا حق ہے۔ تو اگر ایک پیشنٹ جو نارمل ڈلیور ہو رہی ہے اس کو اگر کسی طریقے سے اس کی پین کو کم کیا جا سکتا ہے تو وہ ضرور یوز کریں، کیونکہ جتنا زیادہ آپ پین ریلیف ہوگا اتنی میٹرنل ایکسہاشن کم ہوگی، اتنا میٹرنل اسٹیمنا زیادہ ہوگا، اتنی ہی زیادہ نارمل ڈلیوری کے چانسز ہوں گے۔ تو بھول جائیں یہ بات کہ جو ہے وہ ایپیڈیورل کی وجہ سے یا پین لیس ڈلیوری کی وجہ سے کوئی کمپلیکیشن ہونے والی ہے۔ بالکل یہ یورپ کے اندر ایپیڈیورل کی جو نارمل ڈلیوری کو پروموٹ کرنے کے لیے ایپیڈیورل یا پین لیس ڈلیوری کا ٹرینڈ بہت زیادہ پروموٹ کیا گیا، جس کی وجہ سے 10% کم ہوا ہے وہاں پہ سیزیرین برتھ کا ریٹ۔ تو یہ ہے کہ آپ لوگوں سے یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ ایپیڈیورلز کے بارے میں جو متس ہیں ان سے باہر نکلیں اور بلکہ انکریج کریں۔ میں اکثر میں نے دیکھا ہے کہ جو کچھ لوگ جو ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ اگر آپ کو پینس آئیں گی تو آپ یہ دردیں لیں گے تو آپ چونکہ بچے کے ساتھ بانڈنگ بہت زیادہ ہوگی، یا مطلب اس طرح کی بہت ساری باتیں۔ تو یہ سب باتوں کی حد تک تو ٹھیک ہے، لیکن اس کا ریالٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ایپیڈیورل از سیف فار وومن ایز ویل ایز فار بیبی، بس بشرطیکہ وہ ایکسپرٹ ہینڈس میں لگے۔ تو آپ کوشش کریں کہ آپ ایپیڈیورل کو اپنے ڈاکٹر سے دردیں آنے سے پہلے ہی بات کر لیں کہ میں پین لیس ڈلیوری کروانا چاہتی ہوں، تاکہ آپ کی نارمل ڈلیوری کے چانسز زیادہ ہو جائیں۔ اور تیسری چیز یہ کہ آج کل سیزیرین ایک فیشن بن گیا ہے۔ خدا را آپ کے لیے اس بات کا آپ کو پتہ بھی نہیں ہے کہ آپ کی 3 سے 4 آپریشن کے بعد جو اندر جو ہے وہ مسلس آپس میں کس طرح سے جڑ جاتے ہیں یا کیا چیزیں ہوتی ہیں۔ تو ہمیں اس کو کام کرنا ہے اور اس ریشو کو اب ریورس کرنا ہے۔ جیسے باہر کے ملکوں میں ایک لیول تک وہاں پہ بھی سی سیکشن کی ریشو زیادہ ہوئی، لیکن جب انہوں نے اس کی کمپلیکیشنز دیکھی تو ادھر سے ریورس گیئر انہوں نے لگایا۔ تو اب یہ ہمارے پاس بھی ٹائم ہے جس میں کہ ہم نے دونوں لیولز پہ کام کرنا ہے، مریض کے لیول پہ بھی اور ڈاکٹر کے لیول پہ بھی۔ ایمانداری کے ساتھ ہم اس چیز کو میک شور کریں کہ ہم نارمل ڈلیوری کو پروموٹ کریں۔ میرے حساب سے وہ گائنیکالوجسٹ زیادہ کامیاب گائنیکالوجسٹ ہے جس کے پاس پیشنٹ نارمل ڈلیور ہو رہی ہے، جو اتنا پین لے رہی ہے کہ پیشنٹ کو نارمل ڈلیور کرے۔ نارمل ڈلیوری میں ہاں کچھ 15 سے 20 کیسز میں ایسا ہوتا ہے کہ جہاں پہ ہمیں سیزیرین کی ضرورت پڑ سکتی ہے، لیکن اس سے زیادہ جب ہم اب خود ہی ڈر جائیں گے کہ نارمل ڈلیوری پتہ نہیں کیا خطرناک چیز ہے، تو ہم کیسے اپنے پیشنٹس کو ٹرائل دیں گے۔ تو آئی ریکویسٹ یو آل ایز اے سوسائٹی کائنڈلی پروموٹ دی نارمل ڈلیوری۔ ہم ایک پور کنٹری ہیں، ہم اتنی زیادہ کمپلیکیشنس افورڈ نہیں کر سکتے۔ جتنی زیادہ نارمل ڈلیوریز ہوگی اتنی زیادہ ہماری فیمیل کی ہیلتھ بہتر ہوگی اور ہمارے پاس جو پوسٹ آف کمپلیکیشنس ہیں وہ کم سے کم ہوں گی۔ تھینک یو سو مچ، سو نائس آف یو کہ آپ نے مجھے اتنے پیشنس کے ساتھ سنا۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ کارآمد